वनुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिन नाज़रीन, वहाबियों की तरफ से उलमाए अहले सुन्नत, अवाम अहले सुन्नत के ऊपर ये इल्ज़ाम और फतवा ऐद किया जाता है कि ये हज़रात उमूर बिदात का इर्तिकाब करके बहुत बड़े बिदाती हैं, और फिर ये मुतालबा भी किया जाता है कि इनके ये काम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल नहीं, ना ही सहाबा किराम से मनकूल है, ना ही ताबीन से, और ना ही तबा ताबीन से मनकूल है। लिहाजा आप हजरात ये मामूलात करके तो बहुत बड़ी बिदात का इर्तिकाब करते हैं। हालांकि हकीकत ये है कि ये वहाबी देवबंदी हजरात खुद बहुत बड़ी बिदात का इर्तिकाब करते हैं, और इनके मामूलात के अंदर बड़ी बड़ी बिदात शामिल हैं, जिसकी एक मिसाल अवाम उन्नास के सामने रखना चाहता हूँ। किताब है वहाबी मौलवी थानवी साहब की बहिश्ती ज़ेवर, और इस किताब का हिस्सा 11वां है, ईदैन की नमाज का बयान। वहाबी मौलवी थानवी साहब लिखते हैं कि बाद नमाज ईदैन के या बाद खुतबा के दुआ मांगना गो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके सहाबा और ताबीन और तबा ताबीन से मनकूल नहीं, मगर चूंकि हर नमाज के बाद दुआ मांगना मसनून है, इसलिए बाद नमाज ईदैन भी दुआ मांगना मसनून होगा। थानवी साहब की इस इबारत से दो बातें मालूम होती हैं। एक ये कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सहाबा किराम से, ताबीन और तबा ताबीन में से किसी से भी ईदैन के बाद या खुतबा के बाद दुआ मांगना साबित नहीं, मगर उसके बावजूद थानवी साहब कह रहे हैं कि दुआ मांगना ईदैन के बाद या खुतबा के बाद मसनून है। इसी तरह दूसरा हवाला है, अबकात किताब है, ये वहाबी फिरका के मौलवी डॉक्टर खालिद महमूद की है। इसकी जिल्द 1 सफ़ा नंबर 113 है। यही सवाल खालिद महमूद वहाबी से किया गया, तो खालिद महमूद वहाबी जवाब में फतावा दारुल उलूम देवबंद से 2 फतवे अपनी तईद में नकल करता है। एक फतवा मुफ्ती शफी का है। मुफ्ती शफी साहब क्या कहते हैं कि अहदीथ कौलिया में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बासानीद सहिया हर नमाज के बाद, जिसमें नमाज ईद भी दाखिल है, दुआ मांगने की फजीलत और सवाब मनकूल है। अगरचे अहदीस फेलिया में अमल की तसरीह नहीं, मगर नफ़ी भी मनकूल नहीं, इसलिए अहदीस कौलिया पर अमल करना और हर नमाज के बाद और ईदैन के बाद दुआ मांगना जायज़ व मुस्तहब होगा। अब वहाबी फिरका के मौलवी मुफ्ती शफी ने यहाँ पर इस बात को खुद तस्लीम किया कि अहदीस फेलिया में इस अमल की तसरीह नहीं है, यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस अमल को नहीं किया, खुलफाए राशिदीन में से भी किसी खलीफा ने नहीं किया, सहाबा किराम में से भी किसी सहाबी ने नहीं किया, ताबीन में से भी किसी ने नहीं किया, अमल की तसरीह नहीं है। लेकिन उसके बावजूद वहाबी मुफ्ती शफी ये कह रहा है कि ईदैन के बाद दुआ मांगना जायज़ और मुस्तहब अमल है। ये दो हवाले। और तीसरा हवाला जो फतवा है मुफ्ती अजीज़ुर रहमान उस्मानी का है, और ये फतावा दारुल उलूम देवबंद जिल्द नंबर 8 सफ़ा नंबर 37 के ऊपर ये मौजूद है। जवाब देता है मुफ्ती अजीज़ुर रहमान कि हमारे हजरात अकाबिर मिसल हजरत मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोई और हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम साहब ननोतवी और दीगर हजरात असातिज़ा मिसल हजरत मौलाना मोहम्मद यकूब साहब और हजरत मौलाना महमूदुल हसन साहब वगैरह का यही मामूल रहा है कि बाद ईदैन के भी मिसल तमाम नमाजों के हाथ उठाकर दुआ मांगते थे, और अहदीस से भी मुतलकन नमाजों के बाद दुआ मांगना साबित है। इसमें ईदैन की नमाज भी दाखिल है। लिहाजा राजे हमारे नज़दीक यही है कि दुआ बाद नमाज ईदैन भी मुस्तहब है। अब सफ़ा नंबर 113 है, अबकात जिल्द 1। इन तीनों हवाला जात से ये बात मालूम हो गई कि ये अमल ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, ना ही सहाबा किराम से साबित है, ना ही ताबीन में से किसी ताबी ने किया है, ना ही तबा ताबीन में से किसी ने ये काम किया। लेकिन उसके बावजूद मुफ्ती शफी वहाबी, मुफ्ती अजीज़ुर रहमान वहाबी देवबंदी ये कह रहे हैं कि ये बैस सवाब है और मुस्तहब है, और थानवी साहब ने तो इनसे आगे बढ़ते हुए मसनून अमाल में इसको शुमार किया, और ये बात भी खुद तस्लीम कर रहे हैं कि ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है, ना ही सहाबा किराम से, ना ही ताबीन और ना ही तबा ताबीन से। अब जरा ये मामूल है इनका, जो इनके अकाबिर रशीद अहमद गंगोई, कासिम ननोतवी, यकूब ननोतवी और महमूद हसन देवबंदी करते रहे हैं, और ये फतवा भी ये इस अमल का इन्होंने दिया है आगे। ये इनका मामूल और इनके ये फतावा जात इन्हीं हजरात की कुतुब, इन्हीं हजरात की उसूल की रोशनी में जरा देखते हैं
کہ جس سے واضح ہو جائے گا کہ یہ کتنی بڑی بدعات کا انہوں نے ارتکاب کیا اور یہ کرتے ہیں اور ان کے اکابرین نے اس کا ارتکاب کیا ہے۔ حوالہ کے طور پر یہ راہ سنت کتاب ہے، دیوبندی امام دیوبندی مولوی سرفراز خان صفدر گکھڑوی کی ہے، اور اس کتاب کا صفحہ نمبر 97 ہے۔ انہوں نے ایک اصول نقل کیا، وہ اصول یہ ہے، یہ لکھتا ہے لیکن حضرات فقہ احناف اس کو مکروہ بھی کہتے ہیں اور بدعت بھی، یعنی مکروہ بھی ہے اور بدعت بھی۔ کیا مکروہ اور بدعت ہے؟ اور دلیل صرف اتنی ہی پیش کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرات صحابہ کرام اور تابعین سے منقول نہیں ہے۔ مزید اسی طرح 4 سطروں کے بعد لکھتے ہیں صفحہ نمبر 98 کے اوپر، ان عبارات میں حضرات صحابہ کرام اور تابعین کا خصوصیت سے حضرات فقہ احناف نے ذکر کیا ہے کہ چونکہ یہ کام حضرات صحابہ کرام اور تابعین سے منقول نہیں، لہذا بدعت ہیں۔ تو یہ اصول ہے دیوبندی مولوی وہابی مولوی سرفراز خان صفدر کا، کہ جو کام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول نہیں، وہ بدعت کے زمرے میں آتا ہے۔ اسی طرح یہ کتاب ہے بدعت اور اہل بدعت اسلام کی نظر میں، ڈاکٹر اقبال رنگونی کی کتاب ہے، اور مقدمہ اس کا ڈاکٹر خالد محمود نے لکھا۔ صفحہ نمبر 48 ہے اس کتاب کا۔ یہ ایک اصول لکھتا ہے بدعت شرعیہ کی تعریف کرتے ہوئے، وہ کام جو کتاب و سنت میں نہ ہو، نہ اسے کبھی صحابی نے کیا ہو، اسے دین کا کام سمجھ کر کرنا اور کار ثواب سمجھنا، یہ بدعت شرعیہ ہے۔ نہ کتاب میں ہو، نہ سنت میں ہو، نہ ہی صحابی نے کیا ہو، اسے دین کا کام سمجھ کر کرنا یا کار ثواب سمجھنا، یہ بدعت شرعیہ ہے۔ تو اب ان دو کتابوں کی روشنی میں، یعنی دیوبندی مولوی سرفراز خان صفدر گکھڑوی اور اقبال رنگونی کی کتب کی روشنی میں، یہ اصول ان کا متفق طے پایا کہ جو کام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول نہیں، صحابہ کرام سے منقول نہیں، تابعین سے منقول نہیں، یا تبع تابعین سے منقول نہیں، وہ کام بدعت شرعیہ ہے اور گمراہی ہے۔ تو اب ان دو حضرات کی اصول کی روشنی میں، ان کتب کی روشنی میں، ان کے اکابر رشید احمد گنگوئی، قاسم نانوتوی، یعقوب نانوتوی، محمود الحسن اور تھانوی، اور مفتی شفیع ہو گیا، مفتی عزیز الرحمان، یہ وہابی حضرات ہو گئے، تو یہ کتنے بڑے بدعتی قرار پاتے ہیں کہ وہ عمل جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت نہیں، تھانوی خود تسلیم کر رہا ہے بہشتی زیور کے اندر، نہ نبی علیہ السلام سے ثابت ہے، نہ صحابی سے ثابت ہے، نہ تابعی سے ثابت ہے، نہ ہی تبع تابعین میں سے کسی نے اس کام کو کیا ہے۔ یہ سوال ہم سے کرتے ہیں، ہم اب ان سے پوچھتے ہیں، انہی حضرات کی کتب کی روشنی میں، انہی حضرات کے اصول کی روشنی میں، کہ ہم سے تو سوال کرتے ہو کہ کس نبی نے کیا، کس صحابی نے کیا، کس تابعی نے کیا، تو اب ہم پوچھتے ہیں انہی حضرات کے اصول کی روشنی میں کہ تم بتاؤ، یہ جو عیدین کے بعد یا خطبہ کے بعد تم دعا مانگتے ہو، تمہارے اکابر مانگتے رہے ہیں، تو تم کس حدیث کی بنیاد پر، کیا ایک آیت رب تعالیٰ کے قرآن سے پیش کر سکتے ہیں؟ کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی ایک صریح حدیث پیش کر سکتے ہیں؟ یا صحابہ کرام میں سے کسی ایک صحابی کا کوئی صریح عمل پیش کر سکتے ہیں؟ یا تابعین میں سے کسی تابعی کا صریح عمل پیش کر سکتے ہیں؟ یا تبع تابعین میں سے کسی کا کوئی ایک صریح عمل پیش کر سکتے ہیں؟ کبھی نہیں پیش کر سکتے۔ خود اس بات کو تسلیم کر چکے ہیں بہشتی زیور کے اندر، وہابی تھانوی نے تسلیم کیا ہے، نہ نبی علیہ السلام سے منقول ہے، نہ صحابہ کرام میں سے کسی صحابی سے، نہ تابعین میں سے کسی تابعی سے منقول ہے، نہ ہی تبع تابعین میں سے کسی ایک سے یہ عمل منقول ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کیا۔ تو اب یہ اپنی کتب، اپنے اصول و ضوابط کی روشنی میں بہت بڑے بدعتی اور گمراہ قرار پاتے ہیں۔ اور یہ خطبات حبیب ہے میرے پاس، جلد 2 میں، شیخ الحدیث حبیب الرحمن توسوی کی کتاب ہے، صفحہ نمبر 283 کے اوپر ایک حدیث نقل کی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بدعتی لوگ جہنمی کتے ہیں۔ تو اب انہی حضرات کے مطابق یہ جو انہوں نے بدعت کا ارتکاب کیا ہے، عیدین کے بعد یا خطبہ کے بعد دعا مانگنے کا عمل انہوں نے شروع کیا، اور یہ حضرات دعا مانگتے رہے ہیں اور دوسروں کو بھی مانگنے کی تلقین کرتے رہے ہیں۔ نہ ان کے پاس قرآن کی آیت ہے، نہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، نہ صحابی کا عمل ہے، نہ تابعی کا عمل ہے، نہ تبع تابعین میں سے کوئی یہ صریح عمل پیش کر سکتے ہیں۔ تو اب یہ اپنے اصول کے تحت بہت بڑے بدعتی قرار پہ، تو جب اپنے اصول کے تحت یہ بہت بڑے بدعتی قرار پہ، تو یہ انہی کے مطابق ہی جو بدعتی لوگ ہیں وہ جہنمی کتے ہیں۔ تو یہ اپنے اصول کے تحت جہنمی کتے بھی ثابت ہو گئے۔